हिज़्ब उल्लाह ने फायरिंग बंद करने पर इत्तफाक कर लिया। इसराइली फौज बैरूत नहीं जाएगी, डोनाल्ड ट्रंप का दावा। कहा कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से नतीजा खेज गुफ्तगू हुई। इसराइली फौजियों को वापस बुला लिया गया। हिज़्बुल्लाह से भी नुमाइंदों के जरिए अच्छी गुफ्तगू हुई। लेबनानी तंजीम ने फायरिंग बंद करने पर इत्तफाक किया। इसराइल और हिज़्बुल्लाह एक दूसरे पर हमले नहीं करेंगे। ईरान के साथ मुज़ाकरात तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। ईरान ने अमेरिका को जंगबंदी पैगामात का तबादला रोकने से मुतला नहीं किया। पैगामात मुअत्तल होने का मतलब ये नहीं कि अमेरिका फिर ईरान पर बम गिराना शुरू कर देगा। हमें ईरानी फैसले से कोई मसला नहीं, उस वक्त का इंतज़ार करेंगे जब ईरान अमरीकी शराइत पर डील के लिए तैयार होगा। हम खामोश रहेंगे, ईरान की बहरी नाकाबंदी जारी रखेंगे। लेबनान और गजा में जंगबंदी की मुसलसल खिलाफवर्जियाँ। ईरान ने अमेरिका के साथ पैगामात का तबादला एहतजाजन रोक दिया। ईरानी मीडिया का दावा। रिपोर्ट में कहा गया है कि ईरान ने लेबनान और गजा में इसराइली कार्रवाइयों के खात्मे तक मुज़ाकरात से इनकार कर दिया। निज़ामती महाज और ईरान ने अपनी हिकमत अमली के तहत अपना हरमस को मुकम्मल बंद करने और अपनाए बाबल मंदब समेत दीगर महाजों को फाल करने का एजेंडा तय कर लिया। ईरानी सदर ने लेबनान में जंगबंदी के मुसलसल खिलाफवर्जी इंतहाई तशवीशनाक करार दे दी। ईरान के आला मुज़ाकरातकार और स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ ने खबरदार कर दिया कि ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी और लेबनान में जंगी जराइम की कीमत वाशिंगटन और तल अवीव को चुकाना होगी। हर इक़दाम की कीमत होती है और हिसाब देना पड़ता है। ईरानी बंदरगाहों की अमरीकी नाकाबंदी और लेबनान में इसराइली फोर्सेस के हमलों से वादे है जंगबंदी की पासदारी नहीं की जा रही। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं कि लेबनान पर इसराइली हमला जंगबंदी की खिलाफवर्जी है। इसके नताइज की जिम्मेदारी अमेरिका और इसराइल पर होगी। ईरानी अफवाज के सीनियर तर्जमान ब्रिगेडियर जनरल अबू अल फजल शिकारची का कहना है, लेबनान में मज़ालिम बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसराइल को खित्ते में शदीद रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ सकता है। इसराइली फ़ौज की लेबनान में अंधाधुंध बमबारी। ईरान ने मशरक़ी इसराइल में हमलों की धमकी दे दी। ख़ातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के कमांडर मेजर जनरल अली अब्दुल्लाही ने शमाली इसराइल के रिहायशियों के लिए इंतबाह जारी कर दिया। कहा कि बैरूत और ज़ाहिया पर बमबारी की गई तो शमाली इसराइल को निशाना बनाएंगे। शमाली हिस्सों और फ़ौजी बस्तियों के रिहायशी नुकसान से बचने के लिए इलाका छोड़ दें। पासदारान इनकलाब का कहना है कि लेबनान और हिज़्बुल्लाह में रेड लाइन्स अबूर करना जंग के मुतरादिफ होगा। मुशीर ईरानी सुप्रीम लीडर मोहसिन रज़ाई कहते हैं, लेबनान में बढ़ती कशीदगी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बहरी नाकाबंदी जारी रखने की भी इजाज़त नहीं देंगे। ईरानी अफवाज के सबर अब जवाब दे रहा है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने ज़ाहिया पर हमलों का हुक्म दे दिया। सहूनी फ़ौज की पेशकदमी, हिज़्बुल्लाह से झड़पें। इसराइली हमलों में मज़ीद 12 अफराद शहीद, 35 ज़ख्मी। सोर में अस्पताल समेत 3 इमारतें तबाह। तारीखी अल-शकीफ किले पर हिज़्बुल्लाह का हमला, एक इसराइली फ़ौजी हलाक, 3 ज़ख्मी हो गए। तबरिया में इसराइली फ़ौज के ज़ेर ज़मीन अड्डे पर रॉकेट हमलों का भी दावा। जनूबी लेबनान में इसराइली अफवाज की कार्रवाइयाँ मनसूबे के मुताबिक जारी रखेंगे। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का ऐलान। कहा कि सदर ट्रंप को बताया कि हिज़्बुल्लाह को हमले रोकना होंगे। हिज़्बुल्लाह ने हमले न रोके तो बैरूत को निशाना बनाएंगे। इसराइल अपने सिक्योरिटी अहदाफ के हुसूल के लिए जनूबी लेबनान में फ़ौजी सरगर्मियाँ जारी रखेगा। मौजूदा हिकमत अमली में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। हिज़्बुल्लाह ने अमरीकी तजवीज़ से इत्तफाक कर लिया। अब इसराइल और हिज़्बुल्लाह के दरमियान हमले रोक दिए जाएंगे। लेबनानी सदारती दफ्तर के मुताबिक हुक्काम को हिज़्बुल्लाह की जानिब से तजवीज़ की मंजूरी की तस्दीक मौसूल होगी। इसराइल बैरूत पर फ़ज़ाई हमले बंद करेगा। हिज़्बुल्लाह भी इसराइल के ख़िलाफ़ कार्रवाई से गुरेज करेगी। कशीदगी के खात्मे के लिए इस मनसूबे को मज़ीद वसअत देकर लेबनान के तमाम इलाकों तक फैलाया जाएगा। हिज़्बुल्लाह का पूरे लेबनान में मुकम्मल जंगबंदी की हिमायत का ऐलान। सीनियर रुकन पार्लिमान हसन फजलुल्लाह ने कहा है कि ये इसराइली फ़ौज के मुकम्मल इनखला के लिए पहला कदम होगा। आने वाले दिनों में जंगबंदी पर अमल दरामद का जायज़ा लिया जाएगा।
ایران کی پاکستان سے کشیدگی میں کمی کے لیے سفارتی کوشش جاری رکھنے کی درخواست، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ میں ٹیلی فونک رابطہ، دو طرفہ تعلقات اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ایرانی وزیر خارجہ کا لبنان میں جنگ بندی کی خلاف ورزیوں پر اظہار تشویش، کہتے ہیں اسرائیل کے لبنان پر ممکنہ حملوں کے احکامات پر شدید تشویش ہے۔ عباس عراقچی نے پاکستان کی سفارتی کوششوں کو سراہا، اسحاق ڈار کا جنگ بندی برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور کہا، جنگ بندی کے تسلسل سے موجودہ مفاہمت کو برقرار رکھا جا سکتا ہے۔ پاک ایران وزیر خارجہ کا قریبی رابطوں میں رہنے پر اتفاق، اسحاق ڈار کو مصری وزیر خارجہ بدر عبدالعاطی کا بھی ٹیلی فون، خطے کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال، امن و استحکام کے فروغ کے لیے مسلسل سفارتی روابط اور کوششوں کی ضرورت پر زور۔ امریکہ اور ایران کے ایک دوسرے پر حملے، امریکی سینٹرل کمانڈ کا کہنا ہے کہ امریکی افواج نے ایران میں ریڈار اور ڈرون کمانڈ اینڈ کنٹرول مراکز پر حملے کیے ہیں۔ کارروائیاں ایرانی شہر گورک اور جزیرہ قشم پر کی گئی ہیں۔ ایران نے امریکی MQ-1 ڈرون کو بین الاقوامی فضائی حدود میں تباہ کیا تھا۔ امریکی جنگی طیاروں نے فوری رد عمل دیا اور 2 حملہ آور ڈرونز کو تباہ کر دیا۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ ایرانی فوج نے اس فضائی اڈے کو تباہ کیا جہاں سے سیرک جزیرے کے ٹیلی کمیونیکیشن ٹاور پر حملہ کیا گیا تھا۔ کویتی فوج کے مطابق فضائی دفاعی نظام نے دشمن کے میزائل اور ڈرون حملوں کو ناکام بنا دیا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کا کہنا ہے کہ کویت میں امریکی فوجی اہلکاروں کو نشانہ بنانے والے 2 ایرانی بیلسٹک میزائل تباہ کیے گئے۔ برطانوی میری ٹائم ٹریڈ آپریشنز کے عراقی بندرگاہ قصر سے 65 ناٹیکل مائل دور مالبدار جہاز کو نشانہ بنایا گیا۔ ایران ابنائے ہرمز میں بحری آمد و رفت آسان بنانے کے لیے تیار، ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی جاپانی وزیر اعظم سے ٹیلی فونک گفتگو، جاپانی وزیر اعظم نے ابنائے ہرمز کو دوبارہ کھولنے پر زور دیا۔ ایرانی صدر نے کہا ہے کہ بنیادی مسئلہ ان پابندیوں اور رکاوٹوں سے پیدا ہوتا ہے جو امریکہ نے ایرانی جہاز رانی اور تجارت پر عائد کر رکھی ہیں۔ کوشش کریں گے جاپانی جہازوں کی آمد و رفت میں آسانی ہو۔ فرانس نے بحیرہ اوقیانوس میں روسی آئل ٹینکر قبضے میں لے لیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق روسی آئل ٹینکر کے کیپٹن نے فرانسیسی بحریہ کے احکامات ماننے سے انکار کیا۔ فرانسیسی حکام کا کہنا ہے کہ ٹینکر پر جھنڈا نہ ہونے اور احکامات کی عدم تعمیل پر تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ روس کے آئل ٹینکر قبضے میں لیے جانے کی مذمت، کریملن کا کہنا ہے کہ فرانسیسی اقدام غیر قانونی اور قذاقی کے مترادف ہے۔ روس اپنے کارگو کی حفاظت یقینی بنانے کے لیے اقدامات کر رہا ہے۔ امریکہ ایران کشیدگی، عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں پھر بڑھ گئیں۔ امریکی خام تیل کی قیمت میں 5% اضافہ، فی بیرل قیمت $92.30 ہو گئی۔ برطانوی خام تیل کی قیمت میں 4% اضافہ، $95 فی بیرل فروخت ہونے لگا۔ محکمہ موسمیات نے ملک کے کئی علاقوں میں بارش کی نوید سنا دی۔ آج سے 6 جون تک بادل برسنے کی پیشگوئی۔ اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان، جنوبی پنجاب، KP، بلوچستان اور سندھ میں بارش متوقع ہے۔ آندھی سے کمزور انفراسٹرکچر کو نقصان کا خدشہ، سیاحوں کو محتاط رہنے اور تمام اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ NDMA نے ملک میں 2 نئے موسمی سلسلے داخل ہونے کا الرٹ جاری کر دیا۔ شمالی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور ندی نالوں میں پانی کے بہاؤ میں اضافے کا خدشہ۔ گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں گلیشیائی جھیلوں کے سیلاب کا خطرہ برقرار۔ شسپر، گلکن، ڈرکوٹ، ریشن، بدسواد دیگر گلیشیائی علاقے حساس قرار۔